इंशाल्लाह हसन खा आज वादा है कार्गो फ्री कार्गो आज फ्री है जबरदस्त है माशाल्लाह। हाँ बकरियां एक बकरा लेना पे बड़ी गाल जबरदस्त है ओए माशाल्लाह। क्या कीमत लेना पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद हसन बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से एक दर्जन का सेट है, 11 बकरियाँ एक बकरा, हर नस्ल का जानवर इसमें ऐड किया हुआ है। अबला का है, बीतल है, शेरा प्रिंट, नागरा और अल्हम्दुलिल्लाह से एक बकरा जो है वो भी बिल्कुल ब्रीडर है। और बाकी जो 11 बकरियां हैं इनमें ऑलरेडी की सारी क्रॉसड हो चुकी हैं। तकरीबन 25 दिन से लेके 1 महीना और सवा महीना इनको मुकम्मल हो गया है माशाल्लाह से। दांतों में अल्हम्दुलिल्लाह से कोई ऐसी बकरियां हैं 2 दांत भी हैं और कोई पट्टे हैं, यानी कि 10 महीने की, कोई 11 महीने की है। इनका वेट वगैरह और इनका रेट वो बाबा जी आपके साथ शेयर करेंगे इंशाअल्लाह। आज बुध का दिन है, तारीख आपको बाबा जी गाइड करते हैं। एक एक बकरी आपको चला फिरा के चेक कराएंगे और अगर कोई एक लेना चाहेगा, 2 लेना चाहेगा, अगर पूरा सेट लेना चाहेगा तो सेट की कीमत आपको बाबा जी शेयर करें। अगर आप दोस्त इस तरह की बकरियां खरीदना चाहते हैं, 50 चाहिए, 60, 70, 100 चाहिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह से आपको जिस टाइम आप आना चाहें 24 घंटे ऑलरेडी आपको ये लाट मिल सकती है अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह की बकरियों की। अभी बाबा उस्मान जी आ गए तो मुकम्मल गाइडलाइन आपके साथ शेयर करते हैं इंशाअल्लाह। आज का जो रेट होगा पूरे पाकिस्तान को चैलेंज है, इस तरह की लाट खरीदने वाला खुश नसीब कौन होगा वो आप अल्हम्दुलिल्लाह से जिस भाई ने भी लेनी है वो कमेंट्स में अल्हम्दुलिल्लाह से अपना नंबर शेयर कर दे। हम उनको अल्हम्दुलिल्लाह से आगाह करेंगे कि कितने का सेट है और क्या एज है, क्या वेट वगैरह है। अल्हम्दुलिल्लाह से मुकम्मल गाइडलाइन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा उस्मान जी आपके साथ शेयर कर देते हैं। अगर आप दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से फिर भी लाइव कॉल पे ये जानवर चेक करना चाहते हैं तो बाबा उस्मान एंडरसन गोट फार्म के नंबर पे इंशाअल्लाह आप कांटेक्ट करें, आपको लाइव कॉल पे ये जानवर दिखाएंगे। अगर आपको एतमाद है तो अल्हम्दुलिल्लाह से मेन रोड के ऊपर अपना फार्म है, आप किसी भी टाइम टेबल अल्हम्दुलिल्लाह से आप आ सकते हैं, रात को आए, दिन को आए, जिस टाइम आपका दिल कहे आप अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म के ऊपर आ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। बाबा उस्मान साहब क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है? शुक्र है अल्लाह का, खुदा दे करम में खैर है। बाबा जी काफी लोग हमें यही अल्हम्दुलिल्लाह से रिक्वेस्ट करते थे कि अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह की पट्टें दिखाएं जो लाग पट्टे हो, जो अभी न्यू क्रॉसेड हुई है वो पट्टें दिखाएं हमें। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी लाट है, सर दर्जन ज्यादा नहीं, 12 का सेट है, यानी 11 बकरियां और एक बकरा, ये अल्हम्दुलिल्लाह से यानी कि क्रॉसेड भी हो चुकी हैं। कोई 25 दिन है, कोई यानी कि 1 माह, ज्यादा से ज्यादा 1 महीना। 15,000 थैन करात हो है, कोई महीने की करात है, इन्हें जा 11,000 से बिल्कुल तोड़े जा। और जो एक ब्रीडर है वो भी आपने अलग करके दिखाना होगा और एक एक बकरी आपने कली बकरी देखे तो दर्जन है, ज्यादा का नहीं, कोई 50 गिने 40 गिने ये जानवर मौजूद खड़न थे। जबरदस्त हो गए माशाल्लाह, जबरदस्त हो क्यों गया। थोड़ी लाट क्यों दिखे बाबा उस्मान, और 50 की लाट दिखा लो, कोई 50 की गुंजाइश कहीं नहीं, कहीं को 5 की जरूरत है, 10 जानवर की जरूरत है, सैंपल की खातर 10 जानवर जबरदस्त हो गया। यानी कि 11 बकरियां और एक बकरा, एक दर्जन है। इसमें हर कैटेगरी और हर क्वालिटी का जानवर इसमें माल रलाए में पता लगे दोस्ते बिरावे को पहली नक्शा लाले माल एक खड़े बाबू उस्मान के। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया। ये इनकी बैक साइड है, एक बकरा 11 बकरियां आपको कीमत देते हैं और जो भी दोस्त पहले राब्ता करेगा ये डील अल्हम्दुलिल्लाह से उसी के साथ होगी। 12वां बकरा है, दर्जन है, ज्यादा माल का ही नहीं। आज मफाद चावड़ा होगी ये पट्टन पहले सुए, क्योंकि सर्दियों के लिए भी ये बेस्ट तरीन अल्हम्दुलिल्लाह से ये होवे या सर्दी होवे ये पूरे पाकिस्तान के ब्रीडर कामयाब है। जबरदस्त हो गया। अच्छा इनकी वैक्सीनेशन हुई है या आप यानी कि जाके उनको करानी पड़ेगी क्या? को सही खड़ी है। अच्छा अगर कोई आख्या को जरा टीका लगा दे, यानी कि दोबारा भी आप इनको करवा भी करवा दे। जबरदस्त होगा। और फाइनल कीमत इनकी वो देनी है ताकि दोस्त जिस टाइम देखें उसी टाइम कॉल करें अल्हम्दुलिल्लाह। रेट सादा क्या करेंगी रेट को, मैं जितने जा बेचा मैं किलो कहे पूछने। बिल्कुल इस तरह की बात है। इतने बिना किलो बंजन कितने मकसद का, यानी कि इस तरह के आजकल जो ब्रीडर है बिक रहे हैं कुर्बानी के लिए वो 35 का, 30 का, यानी कि 32 का इसी के रेंज में अल्हम्दुलिल्लाह से दे रहे हैं। ब्रीडर है माशाल्लाह, जबरदस्त कुर्बानी से लेक दे ब्रीडर है। जबरदस्त। अगर बकरे कितने ब्रीडर रखे
یہ بکریاں کتنی ہے یہ بھی آپ یہ ان چیک بکریاں دیکھو پرنٹ ماشاءاللہ سے خوبصورت کالے ہے، دیکھو انہیں دے زبردست نسلی مال گھنو ہے دوست براوا زبردست تھوڑے پیسے یہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ سے ابھی کیا یعنی کہ پیسے کہیں کھانا نہیں۔ وغیرہ بھی نکال رہی ہیں یہ آپ یہ دیکھ اجل مہینے جا کرا جا کھڑیاں بالکل زبردست ہوگا ماشاءاللہ ایک زبردست مہینے جا کرا سن کوئی گھنوان کوئی قیمت یعنی کہ بابا جی ادھر کوئی جھوٹ فراڈ والی بات تو نہیں ہوگی، اگر کوئی آنا چاہے تو ہمارے فارم کے اوپر یہ لاٹ آنا چاہے لوکیشن ڈیرے غازی خان نمبر اپنا دیں دے آئے بالکل فارم سے اتے بالکل مین روڈ دوتے فارم ہے دوست بھیرا آج ویڈیو دیکھیں رابطہ کرن بالکل حوالے آون اے مال گھنوان یعنی کہ اپنی گاڑی پہ آئیں یا لوکل پہ آئیں ان کو آپ یہ کارگو اپنی اور گاڑی کے ہوتا یہ بھی سین ہے آپ نے آج کی آفر میں کارگو فری دینی ہے، یہ میرے ساتھ آپ وعدہ کریں انشاءاللہ حسن خواہ آج وعدہ ہے کارگو فری کارگو آج فری ہے زبردست ہو گیا میں ماشاءاللہ کنو کار پوچھ رہے وقت مال دے جواب زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست ہو گیا کتنی جان مارن دعا کرن رن بالکل انہیں دعا مانال ساری زندگی ہے تو آج بکریاں دے آج قیمت سار آج بابا عثمان بکریاں دی قیمت کیا لگے پورا سیٹ ہے 12 بکریاں 11 بکریاں ایک بکرا ہے زبردست ہو تو گیا مول ماشاءاللہ سن زبردست ویڈیو دیکھ وہ 11 جانور 12 بکرا ہے بالکل زبردست ہو گیا چلیں بابا جی آج ابھی قیمت ہے چھوڑ مری کتنی قیمت لگا پیا ایک درجن ہے پورا بالکل صرف ہیندا درجن ہے یہاں بکریاں ایک بکرا لینا پہ بڑی گل زبردست ہو گیا وہ ماشاءاللہ کیا قیمت لینا پیا ایک خاص خوراک اچھی ہوئے ایک بکرے کی قیمت ہے میرا دوست براوا اے بڑی گل ہے دیکھ بالکل ماشاءاللہ ان کی خاص خوراک اچھی ہوئے ایک قربانی دے یہ بکرا کتنے چلیں لگے ادھر لے آئیں تھوڑا سا سارے جانوروں کو آج چیک قیمت سونا جے صرف 2.5 لاکھ روپیہ 2.5 لاکھ روپے میں کارگو فری ہے اور کو فری ہے زبردست ہو گیا ماشاءاللہ سے بڑا پیکج یہ دیکھا ایک بکری کی قیمت ہے خاص خوراک ہوئے 2.5 لاکھ کا بکرا ویک سکتے زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست بالکل ایکسٹرا 2.5 لاکھ کا بکرا ویک سکتے 11 بکرا بچہ کرتا 2.5 لاکھ روپے میں آپ نے یہ آفر دے دی ایک ہے مہینے انہیں دی حفاظت کرن بالکل۔ خاص خوراک دے میں اس کو بکرا بھی قیمت کر دی زبردست ہو گیا جناب زبردست ہو گیا ان کو ادھر لے آئیں یار ایک منٹ یہ الحمدللہ الحمدللہ کتی کھڑا ویڈیو دیکھن شام کا رابطہ کرن کل تک کار کو مریو زبردست ہو گیا یعنی کہ جو میرا آج تک یہ کارگو بابا جی کی اگر آپ دوست لینا چاہتے ہیں ان پٹھوں کا بابا جی کم از کم وزن کتنا ہوگا بتان دے کیا بتانے پیسے تو سن کتنی پیسے ہیں بالکل 2.5 لاکھ روپیہ 12 جانور ہیں بالکل یعنی کہ ایک فارم تیار کر سکتے ہیں 2.5 لاکھ روپے 2 مرلے دا 5 مرلے دا فارم دا 12 جانور دا اپنا یعنی کہ فارم بنا سکتے ہیں 2.5 لاکھ روپے 2.5 میں لاکھ روپیہ فارم اپنا بناون 7 مہینے دیر ہے قربانی کو ایک بکرا پالن اچھی خاص خوراک ہوئے بالکل بکرا 2.5 لاکھ دا ویک سکتے قربانی تک بکری بھی آوے سر زبردست ہو گیا جناب چار زبردست بچے دے زبردست قربانی تک حساب کرن ایک بکری ونجے لاکھ روپے دی 90,000 دی 80,000 دی زبردست ایک بکری ونجے کتنے بچہ چلیں چلیں بہت شکریہ بابا جی بہت شکریہ ماشاءاللہ یہ لاٹ آپ کو جو دکھائی ہے کم دنوں کے لیے آفر ہے آپ جو میں رات تک اس لاٹ کو رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ بہت سے اچھا 20 تاریخ ہے بالکل یعنی کہ نمبر میرا 0-335-203-87-87 نمبر ہے زبردست یہ وعدہ کتی کھلا بابا عثمان نال جہد سان نال جب پہلے رابطہ کیتا یہ معلوم ہی جائے چلیں ٹھیک ہو گیا بابا جی کار کو میری ہوتی چلیں ٹھیک 10,000 لگے 15,000 لگے بالکل 50,000 2.5 لاکھ روپیہ گھنٹا پیا بالکل انہیں دا کار کو 12,000 سے بھائی میں تھی بالکل۔ دیا میں کو کیا بچ دے بالکل 2,40,000 بچ دے بالکل زبردست ہو گیا چلیں باقی نیکسٹ ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی بکرا ہے بکریاں بکتلوں نے دعاؤں میں یاد رکھا کریں اوکے